है रब्ब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ों मरतबा शुक्र अदा करता हूँ। इसके बाद तमाम अपनी बहनों, बेटियों, भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर मुकम्मल हो गए हैं और 1.5 करोड़ व्यूज़ हुए हैं। ऐसा मुमकिन हुआ है आपके साथ और मोहब्बत से। मैं तमाम व्यूवर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। बुनियादी तौर पर मैकडोनिया की पहचान तारीखी इमारतें और हैरत अंगेज मकामात हैं। मैकडोनिया के साथ कुछ ऐसे हक़ाइक़ भी वाबस्ता हैं जिनसे लोगों की एक बड़ी तादाद ला इल्म है। आज अपने चैनल स्पाइडर बुल के दोस्तों के साथ मैकडोनिया से मुतल्लिक़ चंद दिलचस्प हक़ाइक़ से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। मुझे उम्मीद है उन्हें जानकर आपके इल्म में ज़रूर इजाफा होगा। वह इंसानी तारीख़ का अजीम जर्नैल, फातेह और बादशाह था और तारीख़ ने उसके कारनामों की वजह से उसे अलेक्जेंडर द ग्रेट का नाम दिया और दुनिया ने उसे सिकंदर आज़म बना दिया। सिकंदर आज़म के बारे में आगे चलकर आपको तफसील से आगाह करूंगा। माजी की अजीम रियासत मैकडोनिया, जिसे आज दुनिया की अक्सरियत उसकी तारीख और नाम तक से नावाकिफ है। मैकडोनिया, जिसे आज मैसेडोनिया कहा जाता है, लेकिन आज इस अजीम सल्तनत का रोम और ग्रीस ये नाम भी नहीं रखने दे रहे, जिसकी वजह से उसे अक़वाम मुत्तहिदा में फार्मर यूगोस्लावियन रिपब्लिक ऑफ मैसेडोनिया कहा जाता है। जनूब मशरकी यूरोप में बल्कान तनासुल में वाक़या मैकडोनिया की सरहदें ग्रीस, अल्बानिया, कोसोवो, बल्गारिया से मिलती हैं। मैकडोनिया एक ज़मीन बंद मुल्क है जिसकी सरहद कहीं से भी समंदर के साथ नहीं लगती। यूरोपीय यूनियन में शामिल होने का ख्वाहिशमंद मुल्क बहीरा एड्रियाटिक में वाक़या है। मैकडोनिया का दारुल हुकूमत स्कोपिया है और स्कोपिया मुल्क का सबसे बड़ा शहर भी है। मैकडोनिया की आबादी 21 लाख के करीब है, जो पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद से भी कम है। मुल्क में जमहूरी पार्लिमानी निज़ाम नाफिज है। मौजूदा सदर जार एवानोफ है। वज़ीर आज़म ज़ोरान ज़ाइफ है। मैकडोनिया का मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ मैकडोनिया है। मैकडोनिया ने यूगोस्लाविया से 1991 में आज़ादी हासिल की। सर्बिया से मैकडोनिया की आज़ादी का मामला मुतनाज़ा नहीं था, बल्कि ये अमल एक अवामी रेफरेंडम के जरिए मुमकिन हुआ। इस रेफरेंडम में मामूली सी अक्सरियत से आज़ादी के हक़ में वोट दिया। इसी वजह से मुख्तलिफ हल्के गैर शफाफियत के इल्ज़ामात भी आयद करते हैं। मैकडोनिया की एक जानब बहीरा एड्रियाटिक है जो इसे इटली से लग करता है, जबकि दूसरी जानब पहाड़ है। मैकडोनिया की कौमी ज़ुबान मैकडोनियन है, जिसे दुनिया की कदीम तरीन ज़ुबानों में शामिल किया जाता है। मैकडोनिया में दूसरी बोली जाने वाली ज़ुबानें अल्बानियन, टर्किश, रोमानी, सर्बियन है। मैकडोनिया का कॉलिंग कोड +389 है। मैकडोनिया की डोमेन नेम .mk है। मैकडोनिया में 64.2% आबादी मैकडोनियन है, 25.2% अल्बानियन, 3.9% आबादी टर्किश, 2.7% रोमानी, 1.8% आबादी सर्ब और 2.2% मुख्तलिफ ममालिक के बशिंदों की है। और वीवर आपको बताते चलें, मैकडोनिया भी सल्तनत उस्मानिया में शामिल रहा है, इसलिए मैकडोनिया में 4% के करीब टर्किश आबाद हैं। मैकडोनिया की आबादी में 69% ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन, 29% के करीब मुसलमान आबाद हैं। मुस्तफ़ा पाशा मस्जिद मुल्क की सबसे बड़ी मस्जिद है। मुसलमानों को मैकडोनिया में तरबेशी कहा जाता है। मुसलमान 14वीं से 15वीं सदी में तुर्कों के दौर में पहुंचे। बहुत से मैकडोनियन ने इस्लाम कबूल किया। आज भी इन मुसलमानों में टर्किश सकाफत की झलक नजर आती है और टिटोवो में वाक़या रंगीन मस्जिद सल्तनत उस्मानिया की यादगार है। मैकडोनिया दुनिया का दिलचस्प तरीन मुल्क है, जिसकी 25% आबादी उसके दारुल हुकूमत में आबाद है। मैकडोनिया का GDP 33.20 अरब डॉलर है। फी कस आमदनी $15,977 है। मैकडोनिया की वरीव गार को दुनिया की सबसे गहरी गुफा कहा जाता है। समंदर से 77 मीटर की गहराई में है। मैकडोनिया टाइम के लिहाज से पाकिस्तान से 4 घंटे पीछे है। मैकडोनिया दुनिया का पहला मुल्क था जिसने 2006 में पूरे मुल्क में वायरलेस इंटरनेट फराहम किया। मैकडोनिया में ड्राइविंग राइट हैंड है। मैकडोनिया की और हेड झील को दुनिया की कदीम तरीन झील में शुमार किया जाता है, जिसकी गहराई 300 मीटर के करीब है। इस झील में 200 से ज़ायद इकसाम के जानदार पाए जाते हैं, जो दुनिया की किसी और झील में नहीं पाई जाती, और यूनेस्को ने इस झील को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया है। मैकडोनिया का कुल रकबा 25,713 किलोमीटर है, जो दुनिया में 145वें नंबर पर आता है। मैकडोनिया वो मुल्क है जिसने आज़ादी बिना किसी खून खराबे के हासिल की। मैकडोनिया की करेंसी मैकडोनियन दिनार है, जो पाकिस्तान के 2.19 रुपयों के बराबर बनती है। दुनिया की सबसे ऊंची सलीब मिलेनियम क्रॉस है, जो 66 मीटर बुलंद है, जो मैकडोनिया के दारुल हुकूमत में वाक़या है।
اور میکڈونیا کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جس کے 2 جھنڈے ہیں۔ انڈیا میں اپنی ساری زندگی فلاحی کاموں میں وقف کرنے والی مدر ٹریسا بھی میکڈونیا میں پیدا ہوئی۔ میکڈونیا میں غربت ہونے کے باوجود مہنگائی نہ ہونے کے برابر ہے۔ لوگ سب سے زیادہ میکڈونیا میں تعلیم کے سلسلے میں جاتے ہیں، پھر وہیں سے یورپ کے دوسرے ممالک میں رفو چکر ہو جاتے ہیں، اور کئی اس امید پر وہاں پہنچ گئے ہیں جب میکڈونیا کو یورپین یونین کی رکنیت ملے گی تو انہیں بھی نیشنلٹی مل جائے گی۔ بلکان خطے کے سیاستدان اپنے سخت رویے کی وجہ سے شہرت رکھتے ہیں۔ میکڈونیا میں ایک عام ملازم کی تنخواہ کم از کم 480 یورو کے برابر ہے۔ میکڈونیا میں بے روزگاری کی شرح 15% ہے۔ میکڈونیا میں بے روزگاری کی شرح 15% ہے۔ اس طرح اس ملک کے تقریباً 6.5 لاکھ شہریوں کے حالات پڑوسی ملک سربیا سے بہتر ہیں۔ ساتھ ہی اس ملک میں بدعنوانی بھی کچھ کم نہیں، لیکن حکومت اسے تسلیم کرنے سے قاصر ہے۔ یوگوسلاویہ اب ختم ہو چکا ہے، لیکن ماضی میں اس کا حصہ رہنے والی قوموں پر بنائے جانے والے لطیفے آج بھی موجود ہیں۔ ان میں سلوینیا کے لوگوں کو کنجوس اور میکڈونیا کے باسیوں کو سست اور کاہل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ میکڈونیا میں 2 زبانوں میں تعلیم دی جاتی ہے کیونکہ میکڈونین البانوی زبان میں تعلیم نہیں حاصل کرتے اور البانوی میکڈونین میں پڑھنا اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ الیگزینڈر میکڈونین بادشاہ فلپس دوم کا بیٹا تھا۔ الیگزینڈر کو ارسطو جیسا استاد ملا جو اپنے وقت کا قابل اور ذہین ترین انسان سمجھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے باپ فلپس نے اپنے بیٹے کی جسمانی تربیت پر خصوصی توجہ دی۔ اس کے لیے شاہی محل سے دور ایک پرفضا مقام پر بھیج دیا تاکہ عیش و عشرت کی زندگی سے وہ سست نہ ہو جائے۔ یہاں سکندر نے جسمانی مشقیں سیکھیں، گھڑ سواری، نیزہ، تلوار بازی کی مہارت حاصل کی۔ اسے دنیا کے بہترین لوگوں نے گھڑ سواری بھی سکھائی، ساتھ ہی ساتھ ارسطو اس کی ذہنی تربیت بھی کرتا رہا۔ میکڈونیا کا الیگزینڈر 20 سال کی عمر میں اپنے باپ فلپس دوم کی وفات کے بعد بادشاہ بنا۔ وہ دنیا فتح کرنے کے لیے نکلا، یہ اس کے باپ کا خواب تھا۔ الیگزینڈر اپنے باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ الیگزینڈر نے ایسے تمام افراد کو قتل کرا دیا جو کسی بھی طرح اسے نقصان پہنچا سکتے تھے، یہاں تک کہ اس نے اپنی شیر خوار سوتیلی بہن کو بھی قتل کرا دیا۔ 334 قبل مسیح میں 23 سال کی عمر میں سکندر 35,000 فوج کے ساتھ میکڈونیا سے نکلے۔ اس فوج میں 30,000 سوار اور 5,000 پیدل تھے۔ سکندر کی پیدل فوج کی مشہور ترین چیز مقدونوی جتھا تھا۔ یہ 256 فوجیوں کا مربع شکل کا دستہ تھا، یعنی ہر قطار میں 16 سپاہی تھے اور ان قطاروں کی تعداد بھی 16 ہی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں جو نیزے ہوتے وہ بھی 16 فٹ لمبے ہوتے۔ چلتے ہوئے جب پہلی 5 قطاروں کے سپاہی اپنے نیزے آگے کی طرف بڑھاتے تو ان کی نوکیں پہلی قطار سے بھی آگے نکل جاتی۔ اس نے سب سے پہلے پورا یونان فتح کیا، اس کے بعد وہ ترکی میں داخل ہوا، پھر ایران کے دارا کو شکست دی، وہ پھر شام پہنچا، پھر اس نے یروشلم بابل کا رخ کیا، پھر وہ مصر پہنچا۔ مصر میں اس نے ایک نئے شہر کی بنیاد رکھی۔ اس قدیم شہر کا نام اسکندریہ ہے اور یہ آج بھی مصر کے اہم ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ اس کے احساس خودداری میں اس حد تک اضافہ ہو گیا کہ وہ اپنے آپ کو یونانی دیوتا زیوس کی اولاد سمجھنے لگا۔ اس کے قریبی دوست لکیتوس نے اس کو دیوتا ماننے سے انکار کر دیا۔ الیگزینڈر نے اپنا نیزہ اس کے پیٹ میں گھونپ کر اسے مار ڈالا۔ پھر وہ ہندوستان آیا۔ ہندوستان میں اس نے پورس سے جنگ لڑی، اپنے عزیز از جان گھوڑے کی یاد میں پھالیا شہر آباد کیا، مکران سے ہوتا ہوا واپسی کا سفر شروع کیا۔ وہ چاہتا تو یہی تھا کہ اپنے سر پر آدھی دنیا کی فتح کا تاج سجائے میکڈونیا میں داخل ہو، لیکن ابھی وہ بابل میں ہی تھا۔ راستے میں ٹائیفائڈ میں مبتلا ہوا اور 323 قبل مسیح میں 33 سال کی عمر میں بخت نصر کے محل میں انتقال کر گیا، اور دوسری روایت کے مطابق اسے زہر دیا گیا تھا۔ یہ زہر اسے ایرانی شہزادی رخسانہ نے دیا۔ اسکندر اعظم نے ایران کی فتح کے بعد ایرانی شہزادی سے شادی کر لی اور اس پر عنایات کی بارش کر دی، مگر شہزادی نے موقع ملتے ہی اسکندر کو زہر دے دی۔ اسکندر اعظم نے کہا تھا، مجھے شیروں کی اس فوج سے ڈر نہیں لگتا جس کا لیڈر ایک گیدڑ ہو، بلکہ مجھے بھیڑوں کی اس فوج سے ڈر لگتا ہے جس کا لیڈر ایک شیر ہو۔ اسکندر اعظم نے آرگنائز آرمی کے ساتھ 10 برسوں میں 17 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کیا۔ الیگزینڈر نے فتوحات کے دوران اپنے بے شمار جرنیل قتل کرائے۔ بے شمار جرنیلوں جوانوں نے اس کا ساتھ چھوڑا، اس کے خلاف بغاوتیں بھی، اور ہندوستان میں اس کی فوج نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ الیگزینڈر کی بنائی ہوئی سلطنت اس کی وفات کے 5 سال بعد ختم ہوئی۔ جب سکندر اس دنیا سے گیا اس کے دونوں ہاتھ خالی تھے۔ دنیا میں الیگزینڈر کا نام صرف اب کتابوں میں سمٹ کر رہ گیا ہے۔ دوستو، یہ تھی میکڈونیا کے متعلق آج کی ویڈیو۔ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے لائک پر کلک کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔